बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मगर वो सांप फिर ना जाने कहाँ गायब हो गया था। सुमेरा ने हैरानगी से नजरें उठाकर इस सारी हवेली को देखा जो हर लम्हे नए से नया मंजर पेश कर रही थी। सुमेरा जब से हवेली में आई थी ऐसे ही पुरअसरार वाकयात इसे देखने को मिल रहे थे। नारिंग के मुंह से लड़की का जिक्र सुनकर वो भी चौंकी थी और बरामदे में नजर आने वाली इसकी हम शक्ल औरत याद आ गई थी। दो मौतें और वो सांप शेरू जो यकीनन दूसरे सांप से अपनी जिंदगी की बाजी हारा था। अब तो चौधरी नवाज के चेहरे पर भी खौफ नजर आने लगा था। खुशियां भी कम खौफजदा नहीं था। खुशियां चौधरी नवाज को अपनी आवाज दूर कुएं से आती हुई महसूस हुई। जी चौधरी जी, इसने भी खोए खोए लहजे में जवाब दिया। नारंग की लाश को इसकी बस्ती में पहुंचाओ। चौधरी नवाज ने हवेली के सहन में पड़ी नारंग की लाश पर नजर डालते हुए कहा। जी अच्छा चौधरी जी, बुरा आने वाला है, मैं इसे बेचता हूँ, मेरा यहाँ से जाना ठीक नहीं। खुशिया ने अपनी वफादारी का सबूत देते हुए कहा। जवाबन चौधरी मुंह से कुछ ना बोला और बोझल बोझल कदमों से हवेली की बैठक की तरफ बढ़ा। सुमेरा पुत्र, आप और अम्मा जी भी अपने अपने कमरों में जाओ, मैं इस शाम का बंदोबस्त कराता हूँ। खुशिया ने सुमेरा और जमीला बेगम की तरफ देखते हुए कहा और वो दोनों भी चुपचाप अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ी। सुमेरा ने अपने कमरे का दरवाजा बंद किया और पलंग पर बैठ गई। हवेली में होने वाले पुरअसरार वाकयात ने इसे झंझोड़ कर रख दिया था। अचानक वो चौंकी और ख्यालों के बंवर से बाहर निकली और कमरे में इर्द गिर्द निगाहें दौड़ाई और फिर तेजी से झुककर पलंग के नीचे देखा। पलंग के नीचे का हिस्सा भी बिल्कुल खाली था। ये काशिफ कहाँ चला गया? वो परेशानी से बड़बड़ाई। वो बाहर निकलने से पहले काशिफ को पलंग के नीचे छुपने का मशवरा देकर गई थी और इतना तो वो समझ ही गई थी कि वो ख्वाब नहीं हो सकता, क्योंकि वो जब से हवेली में आई थी एक मर्तबा भी सो नहीं सकी थी। या अल्लाह, ये क्या चक्कर है? इसने हाथों की उंगलियों से अपनी कान पट्टी को मसला। दिन भर की थकावट और हवेली में होने वाले पुरअसरार वाकयात ने इसके जहन को मजीद झंझोड़ कर रख दिया था और आराम इसका मुंतजिर था। हालांकि ऐसे वक्त में इंसान को नींद नहीं आती, लेकिन अब इसके दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था और पलकें भारी हो रही थी। वो पलंग पर टेक लगाकर बैठी और अपनी टांगे सीधी कर ली और फिर आंखें बंद कर ली। छन छन अभी वो नींद की वादी में मुकम्मल तौर पर नहीं डूबी थी कि पायल की तेज आवाज ने इसकी कच्ची नींद में खलल डाला। इसने नींद में डूबी भारी भारी पलकों को खोला और गर्दन सीधी करके सामने देखा तो नींद फौरन इसकी आंखों से रफू चक्कर हो गई और इसने अपनी आंखों को झटके से खोला। इसके कमरे के दरवाजे के पास इसकी हम शक्ल औरत इसे हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुला रही थी और वो चौंकी। इसने अपनी आंखों को मला। वो औरत अब भी इसे अपनी तरफ आने का इशारा कर रही थी। अचानक सुमेरा के जिस्म को एक झटका लगा। वो बेअख्तियार पलंग से नीचे उतरी और इस लड़की की तरफ बढ़ी। सुमेरा की हालत से ऐसा लग रहा था जैसे वो नींद में चल रही हो। सुमेरा की हम शक्ल औरत ने सुमेरा के कमरे का दरवाजा खोला और बाहर बरामदे में निकल आई। सुमेरा भी इसकी रहनुमाई में बरामदे में पहुंची तो बरामदे में वो औरत कहीं भी नजर नहीं आई। सुमेरा के जिस्म को दोबारा झटका लगा और इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो अभी अभी नींद से जागी हो, मगर सेहन में मौजूद मंजर ने इसके रोंगटे खड़े कर दिए। सेहन में काशिफ अपने दोनों हाथ ऊपर किए खड़ा था और खुशिया ने इस पर बंदूक तानी हुई थी। चौधरी नवाज खुशिया के पास ही खस्ता हालत में खड़ा था। इसके सर पर इसकी पगड़ी मौजूद नहीं थी। सर के बाल बुरी तरह उलझे हुए थे। निचला होंठ भी फटा हुआ था और कपड़े भी फटे हुए थे। खत्म करते खुशिया इस नाली के कीड़े को। चौधरी नवाज ने अंगारा उगलती हुई आंखों से काशिफ की तरफ देखते हुए खुशिया को हुक्म दिया। नहीं, चौधरी नवाज का फरमान सुनकर सुमेरा जोर से चिल्लाई। चौधरी नवाज, खुशिया और काशिफ ने हैरानगी से सुमेरा की तरफ देखा। सुमेरा भागकर काशिफ के आगे आकर खड़ी हो गई। नहीं अब्बा जी, इसे मत मारिए, मैं इससे प्यार करती हूँ। सुमेरा ने बेज़ाहर चौधरी नवाज पर बम फेंका। चौधरी नवाज गसीली नजरों से सुमेरा की तरफ देखने लगा। चौधरी नवाज बोझल बोझल कदमों के साथ हवेली की बैठक की तरफ बढ़ा। मौजूद वाकयात और सूरत हाल ने इसके जिस्म की तवानाई जैसे निचोड़ ली थी। वो अपनी पूरी जिंदगी में आज पहली मर्तबा इतना परेशान दिखाई दे रहा था। इस सांप ने हवेली के हर फर्द को परेशान कर दिया था। खुशिया हवेली से बाहर बूरे को देखने गया था ताकि नारंग जोगी की लाश इसकी बस्ती में पहुंचाए। बूरा बशीरे की लाश इसके घर छोड़ने गया था। चौधरी नवाज कुर्सी पर ढेर सोचों में गुम था।
کہ قدموں کی آواز سے وہ چونکا۔ اس نے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا تو بیٹھک کے دروازے کے پاس کھڑا ایک خوبصورت نوجوان وحشت بڑی نظروں سے اسے گور رہا تھا۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ چودھری نواز غصے سے اس نوجوان پر برسا۔ چودھری نواز، میں تیری موت ہوں، ظالم کمینے انسان، اور میں تمہیں یہاں ختم کرنے آیا ہوں۔ وہ لڑکا غصے سے گرجا، ساتھ ہی وہ چودھری نواز کی طرف بڑھا۔ چودھری نواز کرسی سے اٹھنے کا ارادہ ہی کر رہا تھا، مگر وہ لڑکا چودھری کے قریب پہنچا اور زوردار لات چودھری نواز کے سینے پر دے ماری تو چودھری نواز بل بلاتا ہوا کرسی سمیت زمین پر جا گرا۔ وہ لڑکا آگے بڑھا اور زمین پر پڑے چودھری نواز پر لاتوں اور گھوسوں کی بارش کر دی۔ چودھری نواز کی اونچے شملے والی پگڑی بھی اس کے سر کا ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ اس نوجوان نے چودھری نواز کو گرے بان سے پکڑا اور اوپر اٹھا لیا۔ اس اوپر اٹھانے میں چودھری نواز کی قمیض کے سارے بٹن ٹوٹ گئے اور قمیض بھی پھٹ گئی۔ چودھری نواز کی حالت کافی خستہ حال تھی۔ اس کا نچلا ہونٹ پھٹ چکا تھا اور سر کے بال بھی بری طرح الجھ چکے تھے۔ ذلیل انسان، بہت جی لیا تو نے اور بہت ظلم کر لیا تو نے غریب عوام پر اب تیرا آخری وقت آ گیا ہے۔ اس لڑکے نے چودھری نواز کو گرے بان سے پکڑ کر جھٹکا دیتے ہوئے کہا، کون ہو تم اور میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ چودھری نواز نے ہکلاتے ہوئے پوچھا تو اس لڑکے نے اس کی ساری چدراہٹ نکال دی تھی۔ چودھری نواز نے شاید اپنی پوری زندگی میں کبھی اتنی مار نہیں کھائی تھی۔ میں رحمت کسان کا بیٹا ہوں کاشف، اس لڑکے یعنی کاشف نے بتایا تو چودھری نواز نے حیرت سے کاشف کی طرف دیکھا۔ آج میں تجھ سے اپنے باپ، چچا اور اپنی پھوپھی کا بدلہ لینے آیا ہوں۔ اسی وقت خوشیہ ہاتھ میں بندوق لیے اندر داخل ہوا۔ اے لڑکے، چھوڑ دے چودھری صاحب کو، نہیں تو تیرے سر میں گولی مار دوں گا، خوشیہ نے کاشف کو دھمکی دیتے ہوئے کہا۔ تو کاشف نے چودھری نواز کا گرے بان چھوڑ دیا۔ شاباش خوشیہ، تو بالکل صحیح وقت پر پہنچا ہے۔ چودھری نواز کی جان میں جان آئی تو اس نے خوشیہ کو دعا دیتے ہوئے کہا، ساتھ ہی اس نے ایک سناٹے دار تھپڑ کاشف کی گال پر دے مارا۔ حرام زادے، وہ اسی لائق تھے، اس نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا تھا، ان کا یہی حشر ہونا تھا۔ چودھری نواز ایک دم گیدڑ سے شیر بن گیا تھا۔ چل خوشیہ، اسے بھی باہر صحن میں لے کر چلتے ہیں اور انہیں اپنوں کے پاس بیچتے ہیں، چودھری نواز نے کہا تو خوشیہ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ وہ تینوں بیٹھک سے باہر آ گئے۔ اب تیری زبان کیوں تالو سے چپک گئی ہے؟ چودھری نواز کیوں حکم نہیں دیتا خوشیہ کو کہ تیری اکلوتی بیٹی کو مار دے؟ جمیلہ بیگم اچانک برائی ہوئی آواز میں پھٹ پڑی۔ اب تیری غیرت کو کیا ہوا چودھری نواز؟ کیوں حکم نہیں دیتا خوشیہ کو کہ وہ تیری سمیرا کا سینہ گولیوں سے چھلنی کر دے؟ چودھری نواز کا سر شرم سے جھک گیا۔ بوڑھی جمیلہ بیگم کے جسم میں جیسے بجلی بڑک اٹھی تھی۔ سر مت جھکا چودھری، خوشیہ کو حکم دے کہ وہ سمیرا کو بھی میری نورین کی طرح ختم کر دے۔ جمیلہ بیگم دہائی دیتے ہوئے بولی، آج تیرا اپنا خون ہے تو تیری زبان تیرا ساتھ کیوں نہیں دے رہی؟ اس وقت تو نے میری دی نورین اور اس کے عاشق کو بھی یہی مارا تھا۔ میں تیرے سامنے کتنا گڑ گڑائی تھی، لیکن تو نے میری ایک نہ سنی اور دونوں کو مار کر اس گھوڑوں والے کمرے میں دفن کر دیا۔